सदाए गाज़ी के साथ मौजूद मुअज़्ज़ज़ सामीन, मैं हूं आपका भाई गाज़ी सईद। नेक दुआओं और तमन्नाओं के साथ अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मुझे पूरी उम्मीद है हमसे जुड़े रहने के लिए आपने अपना चैनल सदाए गाज़ी ज़रूर सब्सक्राइब कर लिया होगा और बेल का बटन भी दबा चुके होंगे। मेरे दोस्त, अल्लाह ताला ने इंसान तो एक जैसे बनाए हैं, मगर कुछ कामयाब हैं, कुछ नाकाम हैं। अल्लाह ताला ने तो सबको एक जैसा बनाया। ऊपर वाला ने हमें सबको दो आंखें दी, सबको दो हाथ दिए, दो पांव दिए, जबान दी। लेकिन कुछ लोग बहुत कामयाब, उनकी जिंदगी को देखकर इंसान को रिश्क आता है। लेकिन कुछ लोगों की जिंदगी बिल्कुल नाकाम, उन्हें देखकर उनके ऊपर तरस आता है। तो ये क्या मामला, क्या है, वजह क्या है, ऐसा क्यों हो रहा है दुनिया के अंदर? इस वीडियो के अंदर मैं कोशिश करूंगा इस बात को खोलने की। कुछ कामयाब लोगों को देख लें, उनके दिमाग का वजन इतना होगा, उन नाकाम लोगों को देख लें, उनके दिमाग का वजन भी इतना ही आपको मिलेगा। लेकिन कुछ इंतहाई कामयाब और कुछ इंतहाई नाकाम। आज इसकी वजह देखेंगे। मैं इस वीडियो के अंदर कोशिश करूंगा इस बात को हम जान सकें कि क्यों, आखिर ये क्यों हो रहा है ऐसा। मेरे दोस्त, आज इस वीडियो के अंदर मैं आपको बताना चाहता हूं, इस वीडियो के जरिए मैं आपको बताना चाहता हूं कि आपका माजी बड़ा दर्दनाक है, आपका माजी मुसीबतों भरा है, आपका माजी नाकामियों से लबालब भरा हुआ है, आपका माजी परेशानियों और दुखों से लबालब भरा हुआ है। आपके माजी के अंदर कोई बड़ी कामयाबी नहीं, आपके माजी के अंदर कोई बड़ी अचीवमेंट नहीं है, और आप अपने आप को एक नाकाम इंसान तस्वर कर रहे हैं। तो इस वीडियो को आप आखिर तक देखें। फार्मूला शेयर करने जा रहा हूं, वो तकनीक शेयर करने जा रहा हूं, और मैं आपको एक ऐसा रास्ता दिखाने जा रहा हूं। इंशाअल्लाह ताला अगर आप नाकाम हैं, अगर आपको पछतावा है, आपने जिंदगी का जो आधा सफर अभी तक गुजारा है उसके ऊपर आप मुतमिन नहीं हैं, ये वीडियो देखने के बाद आपके अंदर एक नया शौक पैदा होगा, एक नया जज्बा पैदा होगा, एक नई ताकत मिलेगी, एक नया वलोला आपको मिलेगा, एक नया जोश मिलेगा, और इंशाअल्लाह ताला आप कामयाब होकर रहेंगे। और आपकी जिंदगी का जो सफर बाकी है, जितने दिन, जितने लम्हे और जितना वक्त बाकी है, इंशाअल्लाह ताला ये वीडियो देखने के बाद आपके अंदर एक इनकलाब आएगा, आपके अंदर एक कुव्वत पैदा होगी, और आप अपनी मंजिल के ऊपर अपने आप को पाएंगे। एक मजे की बात आपके साथ शेयर करना चाहता हूं। इस वक्त आपके पास जो है, आने वाले वक्त में इससे ज्यादा आपको मिल सकता है। और दूसरी बात, इस वक्त आप जैसे हैं, आने वाले वक्त में उससे बेहतर इंसान बन सकते हैं, मगर कैसे? इस वीडियो के अंदर मैं इस बात का जवाब दूंगा आपको। बिल्कुल आसान है। आज तक आपने लोगों की तरफ देखा, दूसरों की तरफ देखा, कैसे हैं, लोगों के ऐब निकालने के अंदर आपने अपनी जिंदगी गुजारी। लेकिन आज के बाद जो बात मैं आपको बताने जा रहा हूं, आप उसके ऊपर अमल करें। इंशाअल्लाह ताला आपका आने वाला वक्त आपके हाथ में होगा। आपके जाने के बाद लोग आपकी मिसालें दिया करेंगे। पर यह कैसे मुमकिन है मेरे दोस्त? ये कैसे मुमकिन है कि एक इंसान जिसने जिंदगी के 30 साल, 35 साल या 40 साल तक नाकामियों भरी जिंदगी गुजारी हो, एक पल में, एक लम्हे में वो कैसे तब्दील होगा? बिल्कुल आसान है और मुमकिन है। मेरे दोस्त, आज तक तू दूसरों को देखता रहा, दूसरों की खामियों को देखता रहा, दूसरों की बुराइयां करता रहा, तूने अपने ऊपर काम नहीं किया। वो काम, वो जोर, वो ताकत, वो सलाहियतें जो दूसरों को डिग्रेड करने के लिए तूने लगाई, काश ये तूने अपने ऊपर लगाई होती, अपने ऊपर काम किया होता, पर्सनल डेवलपमेंट के ऊपर तूने काम किया होता, तो आज तेरा ये हशर ना होता और तू कामयाब लोगों की लिस्ट में खड़ा होता। तेरी नाकामी के पीछे, तेरी बर्बादी के पीछे, तेरी बदकिस्मती के पीछे जो सबसे बड़ी चीज है, वो तूने अपने ऊपर काम नहीं किया, खुद को पॉलिश नहीं किया, खुद को चमकाया नहीं,
पर्सनल डेवलपमेंट के ऊपर तूने काम नहीं किया, जिसकी वजह से तू आज नाकाम है, जिसकी वजह से तू आज परेशान है, जिसकी वजह से तू आज बदहाल है, जिसकी वजह से तेरा ये हशर हो गया है। मेरे दोस्त, आज से तू अगर एक काम शुरू कर दे कि खुद के ऊपर काम करना शुरू कर दे, खुद को पॉलिश करना शुरू कर दे, अंदाजा लगा, वर्का निकाल, कलम निकाल और लिख तेरे अंदर क्या क्या खामियां हैं, और तू लिख तेरे अंदर क्या क्या खूबियां हैं, और इस 2020 के अंदर अपनी खामियों को अलग कर, अपने से काट और इनको काट के कहीं फेंक दे, इनसे अपना रिश्ता खत्म कर ले, इनको अपने से अलग कर दे। मेरा दावा है 2020 खत्म होने से पहले तू एक शानदार इंसान बन चुका होगा। मेरे दोस्त, ये बात अहम नहीं है तेरे पास क्या है, तू कितना दौलतमंद है, तू कैसे कपड़े पहनता है, तू कैसे जूते पहनता है। अहम ये है कि तेरा रवैया कैसा है, तेरा अखलाक कैसा है, तू बोलता किस तरह है, तेरे जुमले कैसे हैं। मेरे दोस्त, इस दुनिया के अंदर एक मुहावरा बड़ा आम है, तू भी जानता है, मैं भी जानता हूं, मैं तेरे साथ आज वो शेयर करना चाहता हूं। कहते हैं तलवार का जख्म मिट जाता है, इंसान भूल जाता है, लेकिन जबान से लगाया हुआ जख्म इंसान ता क़यामत नहीं भूल सकता। मेरे दोस्त, तूने ये बात भी सुनी होगी कि इंसान को अगर जहर दी जाए, जहर दे दी जाए तो इंसान ठीक हो सकता है, चांस है वो बच जाए, लेकिन तेरे कान में अगर किसी ने जहर घोल दिया तो उससे जो फसाद जमीन के ऊपर मचेगा, खानदानों के खानदान बर्बाद, घरों के घर बर्बाद हो जाएंगे और तुझे पता भी नहीं चलेगा। इसलिए आज से तू शुरू कर, अपनी खामियों को देख और अपने अंदर तब्दीली लाना शुरू कर दे। तब्दीली लाने की कोई जरूरत नहीं है, तू खुद ब खुद तब्दील हो जाएगा जब तू अपनी खामियों को अपने वजूद से निकालना शुरू कर देगा, काटना शुरू कर देगा। मेरे दोस्त, इस वीडियो की एडिटिंग मैटर नहीं करती, इस वीडियो का बैकग्राउंड भी मैटर नहीं करता, और इस वीडियो की में बात करने वाला शख्स भी इतना अहम नहीं है जितना अहम इस वीडियो का पैगाम है। मेरे दोस्त, इसी तरह तेरी जिंदगी मैटर नहीं करती, तू गरीब है, तू अमीर है, तेरे पास पैसा है, तेरे पास पैसा नहीं है, तू खाता है या तू भूखा सोता है। अहम ये है कि तेरी जबान के निकलने वाले जुमले कैसे हैं, तेरे अखलाक कैसे हैं, तेरा रवैया कैसा है। मेरे दोस्त, मैं आपको एक और बात बताना चाहता हूं, अगर तू अपनी खामियों को अपने वजूद से काटना शुरू कर देगा, जैसे जैसे तेरी खामियां तेरे वजूद से अलग होंगी, तेरी जात से जुदा होंगी, वैसे वैसे तू एक शानदार इंसान बनता जाएगा, तू एक लाजवाब इंसान बन जाएगा, तू एक बेमिसाल इंसान बन जाएगा। और बेमिसाल चीजों की मार्केट के अंदर वैल्यू होती है, मार्केट के अंदर हाथों हाथ बिकती हैं। जिस चीज की वैल्यू होती है, जो चीज कीमती होती है, उस चीज को कामयाबी के पीछे नहीं भागना पड़ता, बल्कि कामयाबी खुद उसको ढूंढ कर आकर उसके गले मिलती है, उसको अपने सीने से लगाती है। मेरे दोस्त, एक छोटी सी बात मैं और आपसे करना चाहता हूं। तू चाहता है कामयाब जिंदगी, तेरी जिंदगी का ख्वाब है तू अच्छा इंसान बने, लोग तेरी इज्जत करें, तो मैं तुमसे पूछता हूं, आज मैं आपसे पूछता हूं, आपकी जेब में वो कागज है जिसके ऊपर आप तय कर चुके हैं, जिसके ऊपर आप लिख चुके हैं, आपने गोल सेट कर लिए हैं कि मेरी ये मंजिल है, मैंने जिंदगी का सफर यहां से शुरू करना है और मैंने वहां पहुंचना है, उसके लिए मुझे क्या क्या ज़ाद राह चाहिए। मेरे दोस्त, अपनी नाकामियों के पीछे देख, उसके अंदर तुझे कहीं नहीं मिलेगा। तेरी नाकामियों का सबब भी यही है कि तूने अपनी जिंदगी का कोई गोल ही नहीं सेट किया, तूने जिंदगी का अपना कोई मकसद ही नहीं तय किया, तुझे पता ही नहीं है तेरी मंजिल क्या है, तुझे इल्म ही नहीं है, तुझे शऊर ही नहीं है, तू जानता ही नहीं है कि तूने जाना कहां पे है। मेरे दोस्त, अगर तू ये जानता होता तो आज तेरा हाल ये ना होता। एक दफा जा भला किसी बस स्टैंड के ऊपर और जा उसको कहे कि मुझे टिकट चाहिए, वो तो इससे पूछेगा तुझे कहां जाना है, उसे कहना कि मैंने जहां भी जाना है मुझे टिकट दे दो, मुझे नहीं पता, मैं नहीं जानता मुझे कहां जाना है। वो कहेगा कोई टिकट नहीं है मेरे पास, तुझे टिकट नहीं मिलेगा। मेरे दोस्त, तो जिंदगी का यह खूबसूरत सफर
جو طے کرنا چاہتا ہے تجھے علم ہی نہیں ہے تو نے کہاں جانا ہے، تو تجھے کیسے زندگی سہارا دے گی؟ تو کیسے اپنی منزل پر پہنچے گا؟ تو اپنے گھر مکان بناتا ہے اور اپنے مکان کے لیے انجینئر کو پیسے دے کر بلاتا ہے، پہلے اپنے گھر کا نقشہ بناتا ہے، اسے بتاتا ہے کہاں بیڈ روم ہو، کہاں باتھ ہو، کہاں وینٹیلیشن ہو، کہاں اس کا فرنٹ کیسا ہو، تو اس کو سارے مشورے دیتا ہے، پھر وہ نقشہ تجھے بنا کر دیتا ہے۔ تو ایک گھر بنانے کے لیے 6 ماہ کام کرتا ہے، فیصلہ کرتا ہے، طے کرتا ہے، اپنے اندر ایک تصور بناتا ہے ایک عمارت بنانے کے لیے، تاکہ وہ اس کے اندر کوئی کمی نہ رہے۔ تو اتنی جدوجہد کرتا ہے، اتنی کوشش کرتا ہے، مجھے یہ بتا جب تجھے پتہ ہی نہیں تو نے کہاں جانا ہے، تو کیسے زندگی کا یہ خوبصورت سفر طے کرے گا، اور یہ سفر کیسے کامیابی کے ساتھ طے کرے گا؟ کامیابی تب تجھے کو ملنے والی ہے جب تجھے پتا ہوگا، جب تجھے اس عمارت کی طرح تو اس کو محنت کی ہوگی، تو نے طے کیا ہوگا کہ میں نے وہاں جانا ہے، وہ میری منزل ہے، یہ میرے لیے اچھا ہے، یہ میرے لیے برا ہے۔ اور جب برائیوں سے تو لڑ رہا ہوگا، نیکیاں خود بخود یہاں پل رہی ہوں گی، اور اس کے ثمرات تو سوچ بھی نہیں سکتا، تیری اس کے جو ثمرات تجھے ملیں گے، اس کا انعام جو تجھے ملے گا، اور جو رحمتیں اور برکتیں تیرے گھر میں اترے گی، تو تصور بھی نہیں کر سکتا وہ کتنی بڑی ہوں گی، وہ کتنی عالی شان ہوگی۔ میرے دوست، اپنے ایٹیٹیوڈ کو دیکھ، تیرا رویہ کیسا ہے؟ لوگ تجھے پڑھاتے ہیں، لوگ تجھے سکھاتے نہیں ہیں، یہ ویڈیو تجھے سکھا رہی ہے، تجھے بتا نہیں رہی۔ تو آج کے بعد اپنے رویے کی طرف ذرا غور سے دیکھنا شروع کر دے، مجھے پورا یقین ہے تیرے اندر ایسا انقلاب برپا ہوگا کہ دنیا اش اش کر اٹھے گی۔ یہ رویہ کس بلا کا نام ہے؟ یہ رویہ ہے کیا چیز؟ اس رویے کو کیسے بہتر کیا جائے؟ اس رویے سے کیسے انسان بدلتے ہیں؟ یہ ایٹیٹیوڈ ہوتا کیا ہے؟ آج میں آپ کو سمجھاتا ہوں، اور 1 منٹ کے اندر آپ کو سمجھاتا ہوں، اور آپ کی سمجھ میں اس طرح بیٹھے گا کہ اگر تو نے میری باتوں کو فالو کیا، اس پیغام کو فالو کیا، میری اس کوشش اور محنت کو فالو کیا، مجھے پورا یقین ہے تو بدل جائے گا۔ 2020 ختم ہوگا اور دنیا وہ پرانا تیری ذات کو تلاش کرے گی، تجھے تلاش کرے گی، لیکن تو نہیں ملے گا۔ اب 2021 شروع ہوگا تو ایک نیا انسان ملے گا، ایک ایسا انسان جس کے اندر خامیاں نہیں ملیں گی، خوبیاں ہی خوبیاں ہوں گی۔ میرے دوست، شیر کو تو جانتا ہے؟ شیر کو کنگ، بادشاہ کیا چیز بناتی ہے جنگل میں؟ وہ شیر کا ایٹیٹیوڈ ہے، وہ شیر کا رویہ ہے۔ شیر جانتا ہے کہ اس نے کیسے اپنی خوراک حاصل کرنی ہے، اس کی منزل کیا ہے، اس نے کیا کھانا ہے، اس نے کیا پینا ہے۔ اور اسی طرح ایک بھیڑ ہے، اس کی جو وہ جانتی ہے کہ جہاں سب بھیڑیں جا رہی ہیں وہ بھیڑ کے ساتھ چلتی ہے، اور اس وجہ سے اس کے دماغ میں یہ بات بیٹھ چکی ہے کہ اس نے شکار بننا ہے، شکار ہونا ہے، ایک گرے گی تو سب اس کے پیچھے باری باری گرتے جائیں گی۔ وہ شیر کو پتا ہے کہ اس نے گھاس نہیں کھانا، اس نے خون پینا ہے۔ وہ جب بھی کسی جانور کو اپنے سامنے دیکھتا ہے وہ جھپٹ پڑتا ہے، وہ شکار کرتا ہے، اسے پتا ہے میں نے شکار کرنا ہے اور شکار کر کے کھانا ہے۔ وہ جس کو بھی دیکھتا ہے بس اس کی بھوک، اس کے اندر کی بھوک اسے اور قوت دیتی ہے اور طاقت دیتی ہے۔ لاغر سے لاغر شیر بھی بڑے بڑے ہاتھی سے ٹکرا جاتا ہے۔ اس کے ٹکرانے کی وجہ کیا ہے؟ کبھی تو نے سوچا؟ یہ اس کا رویہ ہے، وہ جانتا ہے، یہ اس کا ایٹیٹیوڈ بنا ہوا ہے کہ میں نے بس شکار کرنا ہے، میرے سامنے سب کمزور ہیں، چاہے کوئی کتنا طاقتور ہے، چاہے کوئی کتنا عالی شان ہے، چاہے کسی کا کتنا بڑا قد ہے، چاہے کوئی کتنا اڑان بھر سکتا ہے، چاہے کوئی کتنا تیز اور چلاک ہے، وہ جانتا ہے میں نے سب کو کھانا ہے، میں نے سب کو کاٹنا ہے، میں نے سب کو پکڑنا ہے۔ میرے دوست، تیرا رویہ بھی یہی ہونا چاہیے۔ تو جان لے اگر اس بات کو، تیرے دماغ میں یہ بات اگر اتر جائے کہ تیری منزل یہ معمولی معمولی چیزیں نہیں ہیں، تیری منزل بہت آگے ہے، تو نے وہاں تک پہنچنا ہے، اور تیرا رویہ پھر شیر جیسا بن جائے، تو جھپٹنا سیکھ لے، تو جھپٹ کر اپنی منزل تک پہنچنا سیکھ لے، بجائے اس کے کہ شیروں کا چھوڑا ہوا کے اوپر تو اکتفا کر کے بیٹھ جائے۔ اس سے بہتر ہے تو جھپٹنا سیکھ لے اور
یہ جھپٹنا ہی تجھ کو امر کرے گا، یہ تیرا ایٹیٹیوڈ ہی تجھ کو تیری منزل کے قریب کرے گا، یہ تیرا ایٹیٹیوڈ، یہ تیرا رویہ ہی تجھ کو کامیاب و کامران کرے گا۔ شاہین کا ایٹیٹیوڈ تو نے دیکھا، لاکھوں پرندے ہیں، وہ ہمیشہ ہوا کے رخ کے ساتھ چلتے ہیں، لیکن شاہین ہوا کے مد مقابل چلتا ہے۔ جس طرف سے طوفان آ رہا ہو، جس طرف سے آندھی آ رہی ہو، شاہین اسی طرف اڑان بھرتا ہے۔ پورا جہان، پورے پرندے، اس کائنات کا ہر پرندہ ہوا کے رخ میں اڑتا ہے، لیکن شاہین ہوا کے سامنے آ کر اس سے ٹکراتا ہے، اس کے سامنے اڑنے کی کوشش کرتا ہے۔ یہ اس کا رویہ ہے، یہی چیز اسے ممتاز کرتی ہے، سب سے الگ کرتی ہے، سب سے جدا کرتی ہے، اور سب پرندوں سے اس کا نام سب سے اوپر آتا ہے، اور کتابوں میں اس کی مثال دی جاتی ہے، اور پڑھایا جاتا ہے، اور سکھایا جاتا ہے۔ علامہ اقبال نے تو ساری زندگی اسی شاہین کے اوپر فوکس کیا، اور نوجوانوں کے اندر ایک جرت، ایک حوصلہ اسی شاہین سے لے کر منتقل کیا، تاکہ میرے نوجوان بزدلی نہ دکھائیں، کمزوری نہ دکھائیں۔ ان کا رویہ، ان کا ایٹیٹیوڈ شاہین جیسا ہونا چاہیے۔ نہیں تیرا نشیمن قصر سلطانی کے گنبد پر، تو شاہین ہے بسیرا کر پہاڑوں کی چٹانوں پر۔ والسلام، آپ کی دعاؤں کا طلبگار، آپ کا بھائی غازی۔